सिंध के एक बड़े पुलिस अफसर का भाई बदनाम डाकू कैसे बना। डाकू अब्बास खासखेली ने मारे जाने से सिर्फ एक रोज़ कबल साबिक वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो से मुलाकात क्यों की और ये मुलाकात किसने करवाई थी। डाकू अब्बास खासखेली ने आखिरी वक्त में जिस बंगले में पनाह ले रखी थी उसका मालिक सिंध का कौन सा नामवर सियासतदान था। अब्बास खासखेली ने कौन से बड़े जराइम किए और सिंध हुकूमत ने उसके सर की कीमत कितनी मुकर्रर कर रखी थी। डाकू अब्बास खासखेली को किसने और कैसे कत्ल किया। नाजरीन, आप देख रहे हैं तारीख के चौराहे चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सिंध के ज़िला टंडोवाला यार के एक छोटे ज़मींदार के पूरे ख़ानदान से पुलिस तमाम मर्दों को गिरफ़्तार करके एक क्रिमिनल केस की तफ्तीश के दौरान उन पर तशद्दुद करती है। बस पुलिस के इस तशद्दुद के नतीजे में उस ख़ानदान के तमाम अफराद डाकू बन गए। उसी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला डाकुओं का एक बड़ा नाम अब्बास खासखेली था, जिसने कई सालों तक सिंध की धरती तांबा बनाए रखी और पुलिस समेत दर्जनों अफराद को कत्ल किया। जब डाकू अब्बास खासखेली जराइम की दुनिया में दाखिल हुआ तो तब टंडोवाला यार में डकैतियों और अगवा के कारोबार का सरगना बच्चल पल था, क्योंकि बच्चल पल का गांव डाकुओं की सरगर्मियों का सबसे बड़ा मरकज था, जहां के कब्रिस्तान में डाकू इकट्ठे होकर ज़मींदारों के नाम तावान के लिए खतूत लिखते थे। बच्चल पल के बाद डाकू अब्बास खासखेली का नाम उभर कर सामने आया और उसे सियासी लिहाज से साबिक सूबाई वज़ीर अब्दुल सत्तार बचानी की हमायत भी मिल गई। डाकू अब्बास खासखेली का अपना एक भाई पुलिस मुलाजिम था, मगर वो खुद हमेशा पुलिस को निशाना बनाता रहा। प्रोफेसर इमदाद हुसैन सेतो की किताब डेकेड ऑफ द डेकेड्स के मुताबिक एक मौका पर डाकुओं ने अब्बास खासखेली की क़यादत में पुलिस के काफ़िले पर हमला किया, जिसके नतीजे में एक डीएसपी मारा गया। नाजरीन, ये मारे जाने वाला डीएसपी शबीर तुनियो था। डाकू अब्बास खासखेली ने एक एसएचओ मोइन कादर बख्श खोसो को भी कत्ल किया और एक पुलिस इंस्पेक्टर टीपू सुल्तान को अगवा किया। डाकू अब्बास खासखेली के जराइम की हद यहाँ तक महदूद न रही, बल्कि उसने एक डीआईजी पुलिस और डिप्टी कमिश्नर को भी कत्ल करने की कोशिश की। 80 की दहाई में डाकुओं की 6 से ज़ायद गैंग्स की क़यादत अब्बास खासखेली करते रहे। उस ज़माने में डाकू अब्बास खासखेली और उसकी ज़ेली गैंग्स की कार्रवाइयों और दहशत का अंदाज़ा डॉक्टर मुबारक अली की किताब तारीख़े ठग और डाकू से लगाया जा सकता है। डॉक्टर मुबारक अली लिखते हैं, सिर्फ 1 साल के अरसे में एक डीएसपी और एक एसएचओ समेत 100 से ज़ायद अफराद डाकुओं के हाथों मारे गए। 20 बाग उजाड़ दिए गए, सैकड़ों अफराद को अगवा किया गया। मोहतात अंदाजे के मुताबिक ये इलाका 50% से ज़ायद गैर आबाद हो चुका है। लोगों ने अपनी ज़रई ज़मीनों और बागात पर जाना छोड़ दिया है। टंडोवाला यार में डाकुओं की सरगर्मियों ने मीरपुर खास हैदराबाद रोड को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया। इस मसरूफ़ शाहराह पर रात के वक्त ट्रैफिक बिल्कुल बंद रहती है और दिन में भी लोग इंतहाई ज़रूरत के तहत सफ़र करते हैं। नाजरीन, 90 की दहाई में डाकू अब्बास खासखेली की ताकत और असरो रसूख का अंदाज़ा इस वाक़या से लगाया जा सकता है कि
6 جون 1991 کو عباس خاصخیلی سابق صوبائی وزیر عبدالستار بچانی کے کزن اسلم بچانی کے ساتھ پجارو میں کراچی گیا۔ کراچی میں عباس خاصخیلی کی ملاقات سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو سے کرائی گئی اور یہ بدنام ڈاکو ملک کی ممتاز سیاستدان اور سابق وزیر اعظم سے خصوصی ہدایات لے کر اگلی صبح ٹنڈو الایار میں عبدالستار بچانی کے بنگلے پر پہنچا۔ ناظرین، یہ بات کافی حیران کن تھی کہ بے نظیر بھٹو نے ایک ایسے خطرناک ڈاکو سے ملاقات کی کہ جس کے سر کی قیمت خود سندھ حکومت نے 12 لاکھ مقرر کر رکھی تھی۔ ناظرین، اس اہم ترین ملاقات کے ایک دن بعد یعنی 7 جون 1991 کو یہ خبر سامنے آئی کہ علاقے کا بدنام ڈاکو عباس خاصخیلی مارا گیا۔ ڈاکو عباس خاصخیلی رینجرز اور پولیس کے جس مشترکہ آپریشن میں مارا گیا اس کی کہانی بھی کافی دلچسپ ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ جب عباس خاصخیلی بے نظیر بھٹو سے ملاقات کے بعد واپس میران شوگر ملز کے نزدیک عبدالستار بچانی کے بنگلے میں پہنچا تو رینجرز کا ایک مخبر کئی روز سے بنگلے کی نگرانی کر رہا تھا۔ اس نے رینجرز کو بتا دیا کہ بنگلے میں ہوٹل سے کھانا لایا گیا اور یہاں عباس خاصخیلی اپنے 2 ساتھیوں اور میزبان و صوبائی وزیر کے کزن اسلم بچانی کے ساتھ کھانا کھا رہا ہے، لہٰذا پولیس مقابلے پر آ گئی اور ڈاکو عباس خاصخیلی نے ہاتھ اٹھا کر خود کو بچانے کی کوشش کی کیونکہ اس کی کلاشن کوف فاصلے پر تھی، لیکن پولیس نے فائرنگ کر کے اسے وہیں موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس عباس خاصخیلی کی پشت پناہی کرنے والے صوبائی وزیر عبدالستار بچانی کے کزن اسلم بچانی کو بھی اسی طرح ہلاک کر رہی تھی کہ مختار کار نے انہیں روک دیا۔ ناظرین، پولیس نے اس مقابلے میں اسلم بچانی کو بھی گرفتار کیا مگر خفیہ ہاتھوں نے سرکاری کاغذات میں اسلم بچانی کو بچا لیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایف آئی آر میں مقابلہ عبدالستار بچانی کے بنگلے کے بجائے سڑک پر دکھایا گیا، حالانکہ ڈاکو عباس خاصخیلی کی ہلاکت اور اس کے ساتھیوں کی مذکورہ بنگلے سے گرفتاری کا نظارہ ٹنڈو الایار کے سینکڑوں لوگوں نے کیا۔ ناظرین، واضح رہے کہ عبدالستار بچانی الیکشن 2024 میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 217 ٹنڈو الایار سے رکن قومی اسمبلی بننے والے ذوالفقار ستار بچانی کے والد ہیں۔ ڈاکو عباس خاصخیلی کی ہلاکت پر روزنامہ عبرت نے خبر لگائی کہ سخت ترین گرمی میں بھی ہزاروں افراد عباس خاصخیلی کی لاش دیکھنے کے لیے تھانے آئے۔ ڈاکو عباس خاصخیلی کے مارے جانے کے بعد اس کے بھائی حسین خاصخیلی نے اپنے ٹولے کی قیادت سنبھال لی۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سے جڑے رہیں اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔